चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो लोग इनके साथ बैठे हैं उनके दिल हमारे साथ हैं, जो लोग इनके साथ बैठे हैं वो आगे जिन निशान को देख रहे हैं वो निशान उनके जहनों में है। तो ये उनका अपना फैसला था, उनका कॉन्शियंस का फैसला था, उनका ज़मीर का फैसला था जो उन्होंने वोट की शक्ल में किया। अब आप डरा के धमका के लोगों को इकट्ठा करके क्या साबित करना चाहते हैं? आपके खिलाफ तो फैसला दे दिया गया है, लोगों ने आपको रिजेक्ट कर दिया है। बाय इलेक्शंस में आपको अवाम ने रिजेक्ट किया। तमाम इलेक्टोरल कॉलेज के आप रिजल्ट निकाले, जो जो बाय इलेक्शंस हुए उनके नताइज देखे, जनरल इलेक्शन से डबल ट्रिपल लीडें आई हैं और इन लीडों ने सिर्फ और सिर्फ पीटीआई को गिराया है, पीटीआई को रुसवाई हुई है, इमरान नियाजी को रुसवाई हुई है। और उन बाय इलेक्शंस के नताइज के बाद आपने देख लिया कि नेशनल असेंबली के इलेक्टोरल कॉलेज ने क्या जवाब दिया इनको। हम इनसे कहते रहे कि भाई वजीर आजम बन जाओ, कौमी असेंबली के रुकन की तरह बिहेव करो, कौमी असेंबली में आया करो, कौमी असेंबली को उस वक्त याद ना किया करो जब तुम्हें ये खबरें मिलें कि तुम्हारे मेंबर्स जो हैं अब तुम में एतमाद नहीं रखते, अब तुम्हें वोट नहीं करेंगे, और फिर 2 दिन आप आके ड्रामा लगाओ कि आप बैठ के एक एक मेंबर को बुलाओ और उसका नाम भी आपको पता ना हो, आप लिस्ट निकाल के उसका नाम चेक करो, इसका नाम क्या है और उसका हल्का क्या है। ये इस तरह का वजीर आजम है, ये इस तरह का सिलेक्टेड वजीर आजम पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया है। और अफसोस, सबसे बड़े अफसोस की बात तो ये है कि इसको वोट भी नहीं करना आता, इसने तो अपना वोट भी सही नहीं किया। पहले वोट करना सीखो, फिर सियासत में आओ, फिर कौमी असेंबली का रुकन बनने के अरमान और ख्वाहिशात पूरी करो। मतलब हद ये हो गई कि जिन लोगों ने दूसरों को सिखाना होता है कि वोट कैसे करना है, वोट कैसे डालना चाहिए, बैलेट पेपर क्या होता है, वो खुद नहीं जानते कि बैलेट पेपर का इस्तेमाल कैसे किया जाए। तो इससे बड़ा मजाक पाकिस्तान के साथ क्या हो सकता है कि इस मुल्क का वजीर आजम, इस मुल्क का सिलेक्टेड जाली वजीर आजम तो कहलाना चाहते हैं ना आप अपने आप को। अगर आप अपने आप को वजीर आजम कहलाना चाहते हैं तो फिर आपको कम अज कम अपने लोगों को वो रोल मॉडल बन के दिखाना था, सही वोट करना था। आपने वोट ही गलत किया, फिर आप वुज़रा पे नाराज भी नहीं हो सकते क्योंकि उन वुज़रा ने भी आप ही के तरीके से वोट गलत किया। तो 3 वोट तो जी हुकूमत ने, कैबिनेट ने खराब किए, और बाकी वोट जो हैं वो क्यों खारिज हुए वो तो आपको पता है कि इलेक्शन से कबल ही वो मालूम कर रहे थे कि खारिज कैसे किए जाए वोट। कोई हमें समझाए कि हम ये वोट पीटीआई को नहीं देना चाहते, हमारी तरजीह ये होगी कि ये वोट खराब किए जाए। तो वोट खराब कर दिए जिन्होंने भी किए और जिन्होंने इनको नहीं दिए। अब वो जितने भी लोग हैं उनको ये कहते हैं कि वो बिके हुए हैं और वो मुजरिम हैं। ये मैं आपको उन्हीं प्रोफेसर साहब के लफ्ज़ बता रही हूँ जो कल बैठ के कौम से खिताब कर रहे थे। ये कल उन्होंने ही कहा है कि ये वोट बिके हुए हैं और ये लोग मुजरिम हैं। तो उन मुजरिमों से आप कल फिर से किसी वोट की तवक्का करते? इलाज की तो ज़रूरत आपको है सबसे पहले, और तो इससे ज़्यादा मैं नहीं समझती कि कोई इस चीज़ पर हमारा रिएक्शन हो सकता है कि भाई जिस शख्स को आपने करप्ट कह दिया, जिन अरकान को आपने मुजरिम कह दिया, कल उन मुजरिमों की मंडी आप फिर लगा के और वहाँ पे आप आके अपने लिए दाद वसूल करने की तैयारी कर रहे हैं। जहाँ तक सवाल पैदा होता है, कल उन्होंने अपने खिताब में शायद इलेक्शन कमीशन के लिए भी कहा। और एक और बात आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँ कि मैं कौमी असेंबली में मौजूद थी। पीटीआई जो सिर्फ ट्रेनिंग के एतबार से सोशल मीडिया ट्रेनिंग देती है अपने लोगों को और सोशल मीडिया पे गालम गलोच लोगों को सिखाती है, और यही वजह है कि आज कई लोग जो पीटीआई से मुंसलिक थे वो अफसोस करते हैं कि इतने बरसों में उन्होंने सिर्फ ये सीखा है और सियासी तरबियत उनकी नहीं हुई है, और बददिल हो गए कई इनके यंग लोग, कई इनके ऐसे नौजवान जो वाक़ईतन समझते थे कि इमरान नियाजी को कुछ आता है, लेकिन अब वो बड़े डिसइल्यूजन्ड है। क्योंकि कल भी जो तस्वीर चला रहे थे, क्योंकि मैं कौमी असेंबली में थी, वही बात मैं दोहराऊं कि वहाँ पे वो इलेक्शन कमीशन कहीं तस्वीर में दिखा रहे हैं कि वो इलेक्शन कमीशन से जो रिप्रेजेंटेटिव है वो पता नहीं 2-3 लोगों के लिए खड़े हुए हैं और इन मौसूफ के आने पे वो बैठे हुए हैं। जबकि मैं आपको बताऊं, क्योंकि मैं वहाँ थी जब इमरान नियाजी वहाँ पहुँचे हैं, सबसे पहले जो आरओ थे उन्होंने खड़े होकर उनका इस्तकबाल किया, और फोटोशॉप में अब वो इलेक्शन कमीशन के ऊपर
جو ہے وہ اٹیک کر رہے ہیں کل سے عمران نیازی. تو وہ اٹیک جو ہے وہ عمران نیازی کا اٹیک ہے, جو ان کی ٹائیگر فورس جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ غلط تصویریں چلا رہی ہے. پہلی مرتبہ اگر کوئی الیکشن کمیشن کا نمائندہ وہاں موجود کھڑا ہوا کسی کے احترام میں تو وہ سلیکٹڈ وزیر اعظم تھے, اور یہ چیز میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. تو جتنی بھی فوٹو شاپ کر لو, جھوٹ جھوٹ ہی رہتا ہے. یہ وہی پروپیگنڈا ہے جو اپنا ہٹلر کی پوری فورس کرتی تھی, پروپیگنڈا منسٹری. یہ انفارمیشن منسٹر بھی نہیں ہے وفاق کی, اور نہ انفارمیشن منسٹری ہے, اس کا نام ہے پروپیگنڈا منسٹری اور پروپیگنڈا منسٹر, کیونکہ کوئی انفارمیشن آپ کو فراہم نہیں کی جاتی درست. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کا, میں نے کل سنا کسی ٹیلی ویژن چینل پر, وہ جس کو یہ چپڑاسی بھی نہیں رکھنا چاہتے تھے اور اب ان کو انٹیریئر کا وزیر بنا دیا ہے, وہ دہائیاں دیتے پھرتے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب کو, وہ ان کے اوپر مختلف تہمتیں لگا رہے ہیں. ارے بھائی, جب آپ فیل ہو گئے, آپ ناکام ہو گئے, آپ کو رونا پیٹنا چاہیے, تو پھر آپ یہ غلط بیانی اور اس طرح کے الزام لگا کر کیا اچیو کر لیں گے؟ آصف علی زرداری صاحب وہ شخص ہے جس نے اپنے دور حکومت میں اپنی حکمرانی سے, اپنی سیاسی بصیرت سے یہ ثابت کیا کہ اس ملک کے اندر پولیٹیکل ڈفرینسز کے باوجود بھی بہت اچھی لیجسلیشن ہو سکتی ہے. انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اس ملک میں پولیٹیکل ڈفرینسز اور پولیٹیکل آئیڈیالوجیز کے اختلاف کے باوجود بھی وہ چیزیں اچیو ہو سکتی ہیں جس کا ہم کبھی تصور نہیں کر سکتے تھے. انہی کے دور میں نیشنل فائنانس کمیشن ایوارڈ کا جو دیرینہ فیصلہ تھا, جو ایک عرصے سے 2 دہائیوں سے جس کے ہم منتظر تھے, وہ آیا. انہی کے دور میں 18ویں ترمیم ممکن ہو سکی. انہی کے دور میں پارلیمنٹ کو وہ تمام اختیارات دیے گئے جو ایک ڈکٹیٹر نے پارلیمنٹ سے لے لیے تھے. انہی کے دور میں ایسے فیصلے ہوئے جو ماضی میں آج بھی سنہرے لفظوں میں لکھے جائیں گے, اور پڑھنے والے یہ اچیومنٹس پڑھیں گے فیوچر کے اندر بھی. تو آصف علی زرداری صاحب کو اس طریقے سے الزام دینا یا ان کے بارے میں غلط بیانی کرنا حکومت کی بوکھلاہٹ کی بڑی واضح نشانی ہے. یہ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار تو الیکشن سے پہلے ہی تھی, اور میں نے آپ لوگوں سے بھی بات کی تھی, اسلام آباد میں بھی میں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا تھا, ایک رات قبل بھی میں نے یہ کہا تھا. ہمارے تمام لوگ جو میڈیا سے بات کر رہے تھے کہ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے, حکومت اپنی ہار دیکھ رہی ہے. ایک ایسے شخص کو جو IMF کی پالیسیز کو فروغ دے رہا ہے, ایک ایسا شخص جب مارکیٹ میں 200 روپے ٹماٹر بکتا ہے اور وہ کہتا ہے کہاں 200 روپے ٹماٹر بک رہا ہے, یہ تو 17 روپے ٹماٹر بک رہا ہے. ایک ایسے شخص کو آپ نے ایک ایسے شخص کے آگے کھڑا کر دیا جس نے اس ملک میں سیاسی کارکن کی حیثیت سے جمہوریت کے لیے بہت بڑی خدمات دیں, جس نے وزیر اعظم کی حیثیت میں پارلیمنٹ کو وہ حیثیت دی, وہ اہمیت دی, وہ وقت دی جو ایک عوامی وزیر اعظم کو دینی چاہیے. یوسف رضا گیلانی صاحب کا ٹریک ریکارڈ آپ سب کے سامنے ہے. وہ متواتر نیشنل اسمبلی پہ آتے تھے اور نہ صرف اپنے جماعت کے ممبرز کو عزت دیتے تھے, تمام جماعت کے اراکین کو عزت دیتے تھے, تمام جماعت کے اراکین کو ایکولی ٹریٹ کرتے تھے. اور شاید کبھی کبھار ان کے جماعت کے لوگ کہتے تھے کہ آپ کا ٹریٹمنٹ بہت ایکول ہے, لیکن وہ مڑ کے یہی کہتے تھے کہ ہم سب ایک ہی ہیں, اس پارلیمنٹ کا حصہ ہیں. تو یہ ان کی سیاسی بصیرت ہے, یہ ان کا سیاسی کریئر ہے, یہ ان کی سوچ ہے, اور ان کی جماعت کا منشور ہے کہ آپ اس ملک کے لیے کام کریں, عوام کو طاقت دیں, عوامی فیصلے کریں. اگر یوسف رضا گیلانی صاحب جیتے ہیں تو انہوں نے اپنے کینڈیڈیچر سے تمام لوگوں کو قائل کیا ہے